बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। इस वक्त हम मक्का मुकर्रमा से आप लोगों के लिए हाजिर हैं इतना खूबसूरत व्लॉग लेकर। जैसा कि हाजी आ चुके हैं और हाजियों का इस्तकबाल किया जा रहा है इन खजूरों और काबे के साथ। जी हाँ, हाजियों का जो इस्तकबाल है, तमाम मुल्कों के हाजियों का इस्तकबाल काबे और खजूरों के साथ किया जा रहा है। जगह जगह ये स्टॉल लगाए गए हैं फ्री ऑफ कॉस्ट मक्का और मदीना में, और हाजियों के इस्तकबाल इस तरह से किया जा रहा है और बहुत अच्छा इस्तकबाल है। और हम ऐसी वीडियो आप लोगों के लिए #MakkaLive000966 से लेकर आते रहेंगे। तो हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ये देखिए, हाजियों का इस्तकबाल शुरू है और हाजी कहवा पी रहे हैं और साथ साथ खा रहे हैं खजूर। होप कि आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। आगे भी व्लॉग में बने रहिए और ऐसे बहुत सारे वीडियोस आपके लिए हम लेकर आते रहेंगे #MakkaLive000966 से। तो हमारे चैनल को जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब और फुल वीडियो देखिएगा, और पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखते रहिए हमारी वीडियो। रहेंगे इस मुक़द्दस मुकाम की, और हम दिखाते रहेंगे आपको हुज्जाज इकराम। तो अगर हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो MakkaLive000966 को कर लीजिए सब्सक्राइब और कर लीजिए बेल आइकन पे क्लिक, ताकि ऐसी बहुत सारी वीडियो आपको हम दिखा सकें। तो हमारी वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कीजिए सब्सक्राइब। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अल्लाह जो देख रहा है सुन रहा है, अल्लाह ताला सबको हज का फ़र्ज़ अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और तमाम मुसलमानों को अपने ज़ुबान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। आप लोगों के लिए ये छोटे से क्लिप हमने बनाए हज के आगाज़ पर, और जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा कि हज के आगाज़ पर ग़िलाफ़े काबा को चेंज कर दिया गया है, यानी ग़िलाफ़े काबा को ऊपर कर दिया गया है। तो आज हम आपको बताते चलें कि हज का, और जब रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ होता है तो ग़िलाफ़े काबा को ऊपर कर दिया जाता है, और ख़ास तौर पर हज के दौरान इस तरह से ऊपर कर दिया जाता है और उसके ऊपर सफ़ेद कपड़ा लगा दिया जाता है। यह हज की अलामत है। और ग़िलाफ़े काबा इसलिए ऊपर किया जाता है ताकि लोग इसको तबरुक के तौर पर, जो आज़मीन हज होते हैं, हाजी होते हैं, वो लोग आकर इसको काट लेते हैं और अपने घरों के लिए धागे वगैरह लेकर चले जाते हैं। तो इस तरह से ग़िलाफ़े काबा ख़राब ना हो और इससे चिपट जाते हैं और उसको चूमते हैं। तो इस तरह से ग़िलाफ़े काबा ख़राब ना हो और उसकी बेहुरमती ना हो। तो इसीलिए ये ग़िलाफ़े काबा इस तरह से ऊपर कर दिया जाता है। और ये ग़िलाफ़े काबा ऊपर करने के बाद इस पर वाइट कपड़ा इस तरह लगा दिया जाता है, और ये आगाज़ हज का आपको शुरू, यानी जब हज होता है उसका निशानदही करता है। तो होप कि आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। आपके लिए वीडियो बना रहे हैं #MakkaLive000966 से। तो हम मक्का मुकर्रमा की बहुत खूबसूरत वीडियो बनाते हैं सिर्फ आप लोगों के लिए। हम आए थे इबादत करने, तो हमने सोचा कि अपने व्यूअर्स के लिए छोटा सा क्लिप तैयार करते हैं। तो हमने ये 9 मिनट का क्लिप आप लोगों के लिए तैयार किया है। और हाजियों की माशाल्लाह आमद है। काफ़ी बड़ी तादाद में हाजी पहुंच चुके हैं मक्का मुकर्रमा। हमने सोचा कि इससे पहले कि हम जो यहाँ के मुकीम हैं, हम लोगों के लिए जाना ममनू हो जाए, तो हम आप लोगों के लिए खूबसूरत वीडियो बनाते रहें जब तक हम जा सकते हैं। तो देखिए माशाल्लाह कितनी बड़ी तादाद में काफ़िले मौजूद हैं, काफ़िले आ गए हैं। हर मुल्क से, हर सिटी से लोग बेशुमार बड़ी तादाद में लोग पहुंच रहे हैं मक्का मुकर्रमा और मदीनतुल मुनव्वरा। और जो लोग मदीना मुनव्वरा पहुंच चुके हैं और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारतें करके, नमाज़ें पढ़ के, वो भी मक्का का रुख कर रहे हैं। इसीलिए मक्का मुकर्रमा में माशाल्लाह तबारक रहमान इस वक्त बहुत रश है और बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है। अल्लाह ताला हम सब की इबादतों को कबूल करें। अल्लाह ताला जो हाजी आए हैं उन सबको खैर व आफियत के साथ अपने दर का और अपने हबीब के दर का दीदार कराए और उनकी इबादत को भी कबूल फरमाए, और अल्लाह ताला हमारी इबादत को भी कबूल फरमाए। और ऐसे बहुत सारे अल्लाह ताला मुसलमान मौजूद हैं जो अल्लाह ताला के और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर के दीदार के लिए बैठे हुए हैं और हज और उम्रे की तलब लगाए हुए बैठे हैं। अल्लाह ताला उन सब की तलब को पूरा फरमाने वाले हैं और हमारी दुआओं को सुनने वाले हैं। अल्लाह ताला से हम कह रहे थे कि अल्लाह ताला हमारी दुआओं पर भी लब्बैक कह दीजिए। हम आते हैं आपको मनाने के लिए और मान जाइए अल्लाह जी।
ایک بار آپ بھی کہہ دیجئے کہ تو بھی میرا بندہ ہے۔ اے اللہ آپ کے در کے سوا کوئی ایسا در نہیں جہاں سے ہم جا کے مانگیں، یہ ایک واحد در ہے جہاں سے دعا کو رد نہیں کیا جاتا۔ ہم سائل ہیں، اپنی دعا کو لے کر آئے ہیں اور آپ دینے والے ہیں، ہم ایک سخی کے دربار میں موجود ہیں۔ یا اللہ ہماری دعاؤں پہ لبیک کہہ دیجیے۔ اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں حال ہیں ان سب کی پریشانی کو دور فرمائیے۔ اللہ جو بیمار ہیں ان کی تنگ دستی کو دور فرمائیے۔ اللہ تعالیٰ جو مفلس ہیں ان کی مفلسی کو دور فرمائیے۔ اللہ تعالیٰ سب کی روزی اور رزق میں برکت عطا فرمائیے۔ اللہ اس کے صدقے ہماری بھی تمام دعاؤں پر لبیک کہہ دیجیے اور ہماری بھی روزی رزق میں برکت عطا فرمائیے۔ اور اللہ جن کے والدین دنیا سے گزر چکے ان کی مغفرت فرما دیجیے، مغفرت فرما دی، قرب کے اعلیٰ درجات عطا فرمائیے۔ اور اللہ جو والدین اس دنیا میں حیات ہیں ان کو صحت و تندرستی والی لمبی زندگی دے اور ان کے بچوں پر ان کا سایہ تا حیات ہے، صحت اور سلامتی کے ساتھ۔ اور اللہ میری ماں کو بھی صحت اور تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما، اور اللہ تعالیٰ ان کی تمام دعاؤں کو، جائز دعاؤں کو قبول و منظور فرما دیجیے۔ آمین اللہم آمین۔ اللہ تعالیٰ جو اولاد کے لیے پریشان ہیں ان کو نیک صالح صحت مند تندرست اولاد نرینہ عطا فرما دیجیے، اور اس غلاف کعبہ کے صدقے، اس کالی کملی کے صدقے ہماری دعاؤں پر لبیک کہہ دیجیے۔ اللہ بڑی دور سے آتے ہیں لوگ، آپ کو منانے کے لیے آتے ہیں، اللہ آپ مان جائیے۔ اللہ کو ایسے منائیے جیسے ایک چھوٹا بچہ دودھ کے لیے اپنی ماں سے فریاد کرتا ہے اور ماں سمجھ جاتی ہے کہ اسے بھوک لگی ہے۔ اللہ کے دینے میں کمی نہیں ہے، ہمارے مانگنے میں کمی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دیجیے اور ہماری دعاؤں پر لبیک کہہ دیجیے۔ اللہ جو بہنیں اپنے گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کو نیک رشتے عطا فرمائیے اور ان کے نصیبوں کو کھول دیجیے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرمائیے اور جو مانگنا بھول گئے وہ بھی عطا فرمائیے۔ ہوپ کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کیجیے سبسکرائب۔ ساتھ ساتھ بیل آئیکن پہ بھی کلک کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشنز آپ لوگوں کو مل سکے۔ اور اس در پہ ہم کھڑے ہوئے تھے سوالی بن کر کہ اللہ اس باب توبہ کے صدقے ہمیں خالی ہاتھ نہ لوٹائیے، ہماری دعاؤں کو پھٹے ہوئے کپڑے کی طرح ہمارے منہ پہ نہ ماریے۔ اللہ اس باب توبہ کے صدقے ہماری دعاؤں پر لبیک کہہ دیجیے۔ اللہ جو مسلمان جہاں جہاں دیکھ رہا ہے ان سب کو اپنے اور اپنے حبیب کی ترکیب بار بار قبولیت والی حج نصیب فرمائے، حج نصیب فرما، اور تمام حاجیوں کی عبادتوں کو قبول فرما۔ اللہ ہم بھی آئے ہیں آپ کو منانے کے لیے، ہماری عبادت کو بھی اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما لیجیے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ ہماری دعاؤں پر لبیک کہہ دیجیے ان حاجیوں کی عبادت کے صدقے، اللہم آمین۔ تو ابھی ہم نکلے تھے حرم سے باہر، اور باہر کا ہم آپ کو نظارہ دکھا رہے تھے کہ جیسے کہ حجاج اکرام آتے ہیں تو کبوتروں کو اس طرح سے باجرہ ڈالتے ہیں، اور کافی بڑی تعداد میں یہ گرے کبوتر مکہ مکرمہ میں اور مدینہ منورہ میں موجود ہیں۔ ان کی بھی ایک ہسٹری ہے، انشاءاللہ پھر کبھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو یہ دیکھیں جو حاجی ہیں حجاج اکرام ہیں وہ یہاں پر اس طرح کو کبوتروں کو باجرہ اور دانہ ڈالتے ہیں اور بہت تسکین محسوس کرتے ہیں، اور یقین کیجئے بہت تسکین ملتی ہے یہ کام کر کے بھی، کیونکہ یہ بے زبان جانور ہیں اور بہت خوشی ہوتی ہے۔ تو یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بنا رہی تھی میں #MeccaLive000966 سے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور ایسے مکہ مکرمہ کے بہت سارے بلاگ اور روزانہ ڈیلی بلاگ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے، تاکہ اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ہم آپ کو مل جائے۔ جب ہم ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، جب آپ بیل آئیکن پہ کلک کر لیتے ہیں تو ہماری جب نئی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے تو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے۔ ایسی بہت ساری ویڈیو کے لیے بنے رہیے #MeccaLive000966 پہ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔